अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद हैं, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ ब रोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूं आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और आगे भी अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस आपको इसी तरह से मिलते रहें तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। हम देख रहे हैं आज आपका टॉपिक जानदारों में हयाती अफ़आल, लाइफ प्रोसेस इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स। जमात नहुम के लिए स्टैंडर्ड 9th के लिए मजमून है हमारा साइंस। और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों ये इस सबक का पार्ट 3 है। इसका पार्ट 1, पार्ट 2 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करते हैं। हयाती अफ़ाल है ना, लाइफ प्रोसेसेस, ये जो है जानदारों का एक जिस्म का एक बहुत अहम हिस्सा है, ज़िंदगी का एक बहुत अहम हिस्सा है। और हम देख चुके हैं कि बहुत सारे हयाती अफ़ाल एक साथ बैक वक्त जो है हमारे ज़िंदगी में हमारे जिस्म में चलते रहते हैं, जैसे ट्रांसपोर्टेशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म, न्यूट्रिशन एक्सेट्रा। हमने फर्स्ट वीडियो में ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स और नबातात में तरसील का अमल किस तरह से होता है, ये हमने पहले वीडियो में देखे थे। उसके दूसरे वीडियो में हमने देखे इखराज, एक्सक्रीशन, और हमने हैवानात में इखराज किस तरह से होता है और नबातात में इखराज किस तरह से होता है, ये दोनों हमने उस वीडियो में देखे। आज हम देखने जा रहे हैं हम आहंगी यानी कोऑर्डिनेशन के बारे में। कभी कभी खाना खाते वक्त अचानक हमारे हाथ की उंगली या जुबान दांतों के नीचे दबने से जो है हमें दर्द होता है। उजलत में कभी कभी हम खाना खाते हैं, तेजी से कभी हम खाना खाते हैं तो बास वक्त जो है हमें ठसका लगता है। और आपने इस तरह से देखे होंगे कि कुछ लोग एक साथ बहुत सारे बॉल्स को यानी एक साथ बहुत सारे काम कर रहे होते हैं। देखिए ये शख्स लड़की है, वो बैलेंस भी कर रही है और वो बॉल्स को भी जो है अपने आप को भी उसने बैलेंस किया हुआ है बोर्ड पर, और बॉल्स भी देखिए वो एक साथ जो है तमाम हैंडल कर रही है। तो ये किस तरह से होता है, कभी आपने सोचे? किसी भी कसीर खुलवी जानदार में मुख्तलिफ उज़वी निज़ाम अफ़ाल अंजाम देते हैं। ये मुख्तलिफ निज़ाम या आज़ा और अतराफ़ के माहौल में मुख्तलिफ महरक़ात के दरमियान मुनासिब हम आहंगी हो, तभी जानदार अपनी ज़िंदगी आसानी से गुजार सकते हैं। देखिए बहुत सारे उज़वी निज़ाम जो है एक साथ अपने अफ़ाल अंजाम दे रहे हैं। हमने देखे ना, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, फिर हमने देखे एक्सक्रीटरी सिस्टम, इखराज का निज़ाम है, फिर हमने देखे कि तरसील ट्रांसपोर्टेशन का काम जो है चल रहा होता है। तो ये तमाम अफ़ाल जो है
ایک ساتھ اپنے کام انجام دیتے ہیں اور ان میں ہم آہنگی ہوگی، یعنی ان میں کوارڈینیشن ہوگا، تبھی جو ہے جاندار اپنی زندگی آسانی سے گزار سکتے ہیں۔ اسی بنا پر ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ مختلف افعال کے باضابطہ طریقے اور نظم و ضبط سے انجام پانے کو قابو کہتے ہیں۔ مختلف افعال میں ترتیب جو ہے وہ ہم آہنگی کہلاتی ہے۔ دیکھیے ابھی ہم نے وہ دیکھے نا اس امیج میں کہ وہ لڑکی جو ہے بیلنس بھی کر رہی ہے خود کو، بالز کو بھی ہینڈل کر رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ ایک ساتھ مختلف افعال انجام دے رہی ہے اور ان میں نظم و ضبط بھی ہے، کوارڈینیشن بھی ہے، یعنی اس کا بیلنس بھی نہیں بگڑ رہا ہے، بالز بھی برابر وہ ہینڈل کر رہی ہے، ایک بھی بال جو ہے اس کے ہاتھ سے چھوٹ نہیں رہا ہے، تو اس کو جو ہے قابو کہتے ہیں۔ مختلف افعال میں ترتیب ہی ہم آہنگی کہلاتی ہے۔ بالکل ویسے ہی دیکھیے ہم کو جب پیاس لگتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، گلاس اٹھاتے ہیں اور پانی کو پیتے ہیں۔ تو یہ جو ہاں اعضاء میں ہم آہنگی ہے کہ گلاس کو اٹھانا، پھر اٹھانے کے بعد آپ کا منہ کھلتا ہے، آپ اس پانی کو اپنے اندر لے جاتے ہیں، آپ پانی کو پی لیتے ہیں۔ تو ایسے چھوٹے چھوٹے کام، صرف ایسے بہت بڑے بڑے کام نہیں جو ہم نے ابھی اس تصویر میں دیکھے، چھوٹے چھوٹے کام جیسے پانی پی لینا، ایک جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ جانا، ان میں بھی اپنے آپ پر قابو پانا، اپنے آپ پر قابو رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ فار ایگزامپل ہم نے ایکسکریٹری سسٹم میں دیکھے تھے کہ جو ہمارے مثانے میں یورینری بلیڈر میں پیشاب جمع ہوتا ہے تو وہاں پر وہ فوراً جسم سے باہر خارج نہیں ہو جاتا، ورنہ کیا ہوگا کہ انسان کو کہیں بھی پیشاب ہو جائے گی، ہے نا۔ وہاں آنے کے بعد یورینری بلیڈر میں مثانے میں پیشاب جمع ہونے کے بعد اب یہ انسان قابو رکھ سکتا ہے اس چیز پر کہ اس کو کس وقت جو ہے پیشاب کے لیے جانا ہے، رفع حاجت کے لیے جانا ہے، اگر وہ کام میں بزی ہے یا کہیں باہر ہے تو وہ اتنی دیر تک کنٹرول رکھ سکتا ہے نا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آ کر اپنی ضرورت سے فارغ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو کنٹرول ہوتا ہے، ایک جو ہے باضابطہ طریقے سے اپنے افعال پر ہم کبھی کبھی قابو بھی پا لیتے ہیں، تو یہ ہی جو ہے کوارڈینیشن یا ہم آہنگی کہلاتا ہے۔ کسی فعل کے کامیاب طریقے سے مکمل ہونے کے لیے اس فعل کے ہر مرحلے پر حاصل ہونے والے مختلف نظام اور اعضاء میں درست ہم آہنگی ہونا ضروری ہے۔ ہم آہنگی کے لیے غیر موجودگی یا دوسرے کچھ اجزاء کی وجہ سے کسی بھی مرحلے پر بے ترتیبی پیدا ہو تو وہ فعل نامکمل رہ سکتا ہے۔ افعال کے کسی بھی مرحلے پر کسی بھی قسم کی بے ترتیبی نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیے اکثر آپ نے دیکھے ہوں گے کہ جو انسان شراب کے نشے میں ہوتا ہے وہ کہیں بھی لڑکھڑا کے چل رہا ہوتا ہے، اس کا اپنے ہاتھ پر، اپنے جسم پر کوئی قابو نہیں ہوتا، کیونکہ جب کوئی شخص شراب پیتا ہے اس وقت وہ اس کے عصبی نظام پر جو ہمارے ہم آہنگی کو کنٹرول کر رہا ہے، ہمارا نروس سسٹم اس پر افیکٹ کرتا ہے، اس کے لیے اپنے افعال پر قابو نہیں رہتا اور افعال میں بے ترتیبی پیدا ہو جاتی ہے۔ بالکل ویسے ہی بہت سے لوگ دیکھیے ایسے ہوتے ہیں جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں اور ہاتھوں میں تھر تھراہٹ شروع ہو جاتی ہے، اس وقت بھی وہ اپنے افعال پر قابو نہیں رکھ پاتے، کچھ کھانے جاتے ہیں یا کچھ اٹھانے جاتے ہیں تو ہاتھ سے چیزیں چھوٹ کر نیچے گر جاتی ہیں، تو اس وقت بھی کیا ہوتی ہے، کام میں بے ترتیبی پیدا ہوتی ہے جب ہمارا اپنے ہاتھوں پر یا اپنے افعال پر قابو نہیں رہتا، اور جب ہم یہ قابو رکھتے ہیں، مختلف نظام اور اعضاء میں درست ہم آہنگی ہوتی ہے، تو پھر اس طرح کی بے ترتیبی پیدا نہیں ہوتی۔ کسی بھی جاندار کا درجہ حرارت، آبی سطح، تحول کی سطح وغیرہ اور بیرونی ماحول کے محرکات کی وجہ سے جانداروں کے اندرونی افعال میں قابو اور ہم آہنگی کا پایا جانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بہترین کارکردگی کے لیے جانداروں کے مختلف نظاموں میں قابو اور ہم آہنگی کی مستقل حالت ہوتی ہے اور اسے ہی ہمہ سکونیت کہتے ہیں، یعنی ہومیوسٹیسس اس کو کہا جاتا ہے۔ کنٹرول اینڈ کوارڈینیشن ان پلانٹس۔ اب نباتات میں ہم آہنگی کس طرح سے ہوتی ہے وہ دیکھتے ہیں۔
नबातात में हम आहंगी कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स। हैवानात की तरह नबातात में अज़बी निज़ाम या उज़लाती निज़ाम जैसे निज़ाम नहीं पाए जाते। तो नबातात में किस तरह हरकत होती है? देखिए, हमारे जिस्म में तो अज़बी निज़ाम है, नर्वस सिस्टम है, जो हमारा दिमाग जो है वो हमारे तमाम अफ़ाल पर काबू रखता है ना। और उज़लाती निज़ाम है जो अज़बी निज़ाम की जो डायरेक्शन आती है उसके मुताबिक अफ़ाल अंजाम देते हैं। लेकिन नबातात में तो हरकत नहीं होती, नबातात तो अपनी जगह पर कायम रहते हैं। नबातात में हरकत खास तौर पर मुहर्रिक के जवाबी या रद्द अमल या जवाबी अमल है। तो नबातात में भी हरकत होती है, लेकिन किसी खास मुहर्रिक के रद्द अमल में या जवाबी अमल में। कुछ एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे बताई गई है कि दरख्त जो है उस सिमत बढ़ता है जहाँ पर उसे रोशनी मिल रही होती है, जिस जानिब से रोशनी मिल रही होती है। बिल्कुल वैसे ही बेल जो है उस सिमत आगे बढ़ती है जहाँ पर उसे सहारा मिलता है। देखिए, मुहर्रिक के लिए नबातात के किसी भी हिस्से के जवाबी अमल के तौर पर हरकत यानी रगबती ट्रोपिज्म या सिमती हरकत ट्रोपिक मूवमेंट कहलाती है। अब ये जो नबातात हरकत करते हैं, जैसे मैंने बताई कि नबातात उस सिमत में रुख करते हैं जहाँ से उन्हें रोशनी मिल रही हो। इस तरह से देखिए, आपने देखा होगा कि कोई सड़क पर अक्सर हम देखते हैं कि एक हाथ टहनी जो है वो किसी एक सिमत में बाहर की तरफ आगे बढ़ रही होती है, क्योंकि उस सिमत में उसको क्या मिलती है? रोशनी ज़्यादा मिलती है। तो इस तरह की जो हरकत होती है वो सिमती हरकत ट्रॉपिक मूवमेंट या ट्रॉपिज्म कहलाती है। किसी भी दरख्त में तन्वी निज़ाम यानी शूट सिस्टम में रोशनी के मुहर्रिकात से जवाबी अमल होता है, यानी रोशनी के मंबे की जानिब उसकी नशोनुमा होती है। नबातात में होने वाली इस हरकत को नूर रगबती हरकत या फोटोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। देखिए, हमने देखे अभी एग्जाम्पल भी देखे, तस्वीरें भी पीछे कुछ देखे हमने कि जो पौधे होते हैं वो उस सिमत में हरकत करते हैं जहाँ पर उन्हें रोशनी मिलती है। अब देखिए, अक्सर कभी ऐसा होता है कि पौधा आपका गिर गया है ना, जैसे ये प्लांट आप देख रहे हो कि वो जिस कुंडी में रखा हुआ है वो नीचे गिर गई। अब उसका पौधा होना तो ये चाहिए था कि वो सीधा सीधा आगे बढ़ता है ना, क्योंकि अब वो तो नीचे गिर गया। लेकिन पौधा आप देखिए ऊपर की तरफ उठकर किस सिमत में ऊपर मुड़ रहा है? जहां से उसे रोशनी मिल रही है। तो रोशनी के सिमत में मुड़ा हुआ ये पौधा एग्जाम्पल है इस बात की कि रोशनी के मंबे की जानिब जो है नबातात की नशोनुमा होती है, और इसे फोटोट्रॉपिक मूवमेंट या फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं। नबातात का बैखी निज़ाम यानी रूट सिस्टम शकली कुव्वत और पानी के जवाबी अमल पेश करता है। इस जवाबी अमल को बिलतरतीब शकली रगबती हरकत और आबी रगबती हरकत कहते हैं। देखिए, क्या होता है, जड़ें जो होती हैं वो उस सिमत में आगे बढ़ती हैं जहां उन्हें पानी मिलता है। तस्वीर में आप लेफ्ट हैंड साइड पर देखिए, मॉइस्ट सॉइल है, यानी नमी है ज़मीन में। तो रूट ग्रो स्ट्रेट रूट्स आगे बढ़ेगी क्योंकि उसको हर जगह से पानी मिल रहा है। लेकिन जब मिट्टी सूखी हो, ड्राई सॉइल हो, तो रूट ग्रोज टुवर्ड्स वाटर, जो जड़ होती हैं वो उस सिमत में आगे बढ़ती हैं जहां उन्हें पानी मिल रहा होता है। बिल्कुल वैसे ही जड़ें जो हैं आगे उस सिमत में बढ़ती हैं जहां पर नीचे की तरफ आगे बढ़ती हैं, क्योंकि ज़मीन की जो शकली कुव्वत है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो चीज़ों को अपनी जानिब खींचती है। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं ग्रेविटोट्रॉपिक मूवमेंट, शकली रगबती हरकत। और ये जो पानी के लिए आगे बढ़ती है इसको कहते हैं हाइड्रोट्रॉपिक मूवमेंट यानी आबी रगबती हरकत। बिल्कुल वैसे ही बेल जो होती है वो सहारे पर नशोनुमा करती है, जहां उन्हें सहारा मिलता है वो उस जानिब आगे बढ़ती है। तो ये एक अलग तरह की मूवमेंट हो गई। तो ये जो बेल आगे बढ़ती है, सहारे पर नशोनुमा करती है, आगे बढ़ती है, इसको जो है कहा जाता है थिग्मोट्रोपिज्म या थिग्मोट्रोपिक मूवमेंट इसको कहते हैं। ये एक अलग किस्म है। और शकली रगबती हरकत अलग है, आबी रगबती हरकत अलग है, और थिग्मोट्रोपिक मूवमेंट अलग है।
تو مخصوص کیمیائی مادوں کے لیے نباتات کے حصول کے جوابی عمل کے لیے حرکات جو ہے کیمیائی رغبتی حرکت یعنی کیموٹروپزم کہلاتی ہے. مثال یہاں پہ بتائی گئی ہے بیضے کی جانب ہونے والی زیرہ نلی کی نشوونما. دیکھیں تصویر میں لیفٹ ہینڈ سائڈ پر بتایا گیا ہے بیضہ دان. آپ کو پتا ہے پھول ہوتا ہے, پھول میں اندر بیضہ دان ہوتا ہے. بیضہ دان کی سمت میں زیرہ نلی کا بڑھنا. جو یہ زیرہ نلی ہوتی ہے, دیکھیں زیرہ اوپر ہوتا ہے زیرہ نلی اور یہ بیچ میں بیضہ, اور یہ کہاں بڑھتی ہے زیرہ نلی؟ بیضہ دان کی سمت میں آگے بڑھتی ہے. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ مخصوص کیمیائی مادوں کے لیے نباتات کے حصوں کی جوابی عمل کی حرکت کیموٹروپزم کہلاتی ہے. اور درج بالا تمام قسم کی حرکات نباتات کی نشوونما سے تعلق رکھتی ہے. جتنی بھی حرکات ہم نے دیکھے, فوٹوٹروپزم, تگموٹروپزم, ہائیڈروٹروپزم, کیموٹروپزم, جیوٹروپزم, یہ تمام جو حرکات ہے ان تمام حرکات کو نباتات کی مسلسل نموئی حرکات کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی مسلسل جاری ہوتی ہے یہ حرکات اور یہ نمو نشوونما سے تعلق رکھتی ہے, اس لیے یہ مسلسل نموئی حرکات کہلاتی ہے. اب کچھ اہم معلومات دیکھتے ہیں سائنس کے جھروکے سے. بیل ڈورے جو ہوتے ہیں یعنی جو لیف ٹینڈرلز ہوتے ہیں وہ لمس کے لیے حساس ہوتے ہیں, یعنی انہیں جس طرف لمس ملتا ہے, سہارا ملتا ہے, وہ اس طرف جو ہے آگے بڑھتے ہیں. اور یہ جو لیف ٹینڈرلز بھی ہو سکتے ہیں, سٹیم ٹینڈرلز بھی ہو سکتے ہیں. دونوں میں فرق دیکھیں, نیچے بنایا گیا ہے یہ بامبو سٹک ہے سپورٹ کے لیے, اور اس کا تنا جو ہے بہت مضبوط ہوتا ہے اور بیل کو آگے بڑھنے کے لیے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے. سٹیم ٹینڈرلز ہیلپ دا پلانٹ ٹو کلائمب اپ ا سپورٹ, اور جو لیف ٹینڈرلز ہوتے ہیں دیکھیے یہ کہاں سے نکل رہے ہیں, پتوں سے. تو یہ جو لیف ٹینڈرلز آلسو ہیلپ دا پلانٹ ٹو کلائمب اپ ا سپورٹ. اس کے بعد اگر ہم غور سے دیکھیں تو چھوئی موئی کے پودے کو جس جگہ سے چھوئیں اس مقام کے علاوہ دوسرے مقامات پر بھی حرکت ہوتی ہے. دیکھیے آپ نے اس طرح سے کبھی چھوئی موئی کا پودا دیکھے ہو؟ آپ نہیں دیکھے تو آپ یہاں تصویر میں دیکھ سکتے ہو کہ وہ چھوئی موئی اس کو اس کے لیے کہتے ہیں کہ اگر اس کو ہم ٹچ کریں تو اس کی تمام پتیاں, جب ہم اس کو ٹچ کرتے ہیں تو اس کی تمام پتیاں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو جہاں پر ٹچ کیا جاتا ہے صرف وہیں پر ہی بند نہیں ہوتی بلکہ پیچھے کی تمام پتیاں بھی بند ہوتی ہے. تو کیا کہا گیا ہے کہ جس مقام پر ہم چھوتے ہیں اس کے علاوہ دوسرے مقامات پر بھی ہمیں حرکت ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لمس کی اطلاع نباتات میں ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچتی ہوگی, جیسے ہمارے دماغ سے سگنل پہنچتا ہے نا ہمارے جسم کے تمام حصوں تک. جیسے ہم نے وہاں دیکھے ہم آہنگی میں, کوآرڈینیشن میں, کہ اگر کوئی گرم شے کو آپ ہاتھ لگاتے ہو, گرم موم بتی ہے, تو آپ کے ہاتھ سے فوراً یہ میسج گرماہٹ کا کہاں جاتا ہے؟ دماغ تک, اور دماغ سے فوراً یہ میسج آپ کے ہاتھوں تک واپس پہنچتا ہے کہ اب آپ کو ہاتھ وہاں سے ہٹا لینا ہے ورنہ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. تو بالکل اسی طرح کا جو ایک میسج کا سسٹم ہے وہ کہاں ہے؟ نباتات میں بھی موجود ہے. نباتات میں بھی جو یہ لمس کی اطلاع ہے وہ ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچتی ہوگی, اسی لیے تو پیچھے کے پتے بھی بند ہو رہے ہیں. اس اطلاع کو ایک مقام سے دوسرے مقام تک بھجوانے کے لیے نباتات برقی کیمیائی اطلاعات کا استعمال کرتے ہیں. نباتی خلیات ان میں موجود پانی کا تناسب کم یا زیادہ کر کے اپنی شکل بدلتے ہیں اور نباتات میں حرکت کا باعث بنتے ہیں. نباتات کی کچھ مخصوص حرکت کا اثر ان کی نشوونما پر نہیں ہوتا. اس حرکت کو بے ربط حرکت کہتے ہیں, یعنی کچھ حرکات ایسی ہوتی ہے جس کا اثر نشوونما پہ نہیں ہوتا تو وہ بے ربط حرکت ہوگی. اطراف کے ماحول میں تبدیلی کے جوابی عمل کے طور پر نباتات میں موجود محرکات نباتات میں مختلف قسم کی حرکات پیدا کرتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیے اگزامپل دی گئی ہے نیچے والی تصویر میں. زائلم اینڈ فائلمز کے بارے میں ہم نے لاسٹ چیپٹر میں پڑھے ہے نا, ہم نے اس سے پہلے والے چیپٹر میں جو ہے ان کے بارے میں معلومات حاصل کی, اور ہم نے وہاں پر دیکھے کہ یہ جو فلو ہوتا ہے
वाटर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। और ये हमने देखे कि बताया गया कि नबाती खलियात में मौजूद ये पानी का तनासुब ये कम या ज़्यादा करके अपनी शक्ल बदलते हैं और नबातात में हरकत का सबब बनते हैं। तो ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स जाइलम के थ्रू फ्लो होते हैं, ये इसकी वजह से क्या होता है, नबातात में हरकत का सबब बनते हैं। ये कुछ बहुत इंटरेस्टिंग और अहम मालूमात जो क्या आप जानते हैं कि ज़मरे में यहाँ दी गई है। क्या आप जानते हैं कि वेनिस फ्लाई ट्रैप ये एक तरह का क्या है, पौधा है। तस्वीर इसकी आप लेफ्ट हैंड साइड पर नीचे देख सकते हो, ऐसे नज़र आता है, बहुत कलरफुल नज़र आता है, अच्छा दिखाई देता है। तो इसको वेनिस फ्लाई ट्रैप कहते हैं। ट्रैप क्यों कहा गया है? ट्रैप का मतलब होता है क्या हम कहेंगे कि जाल जिसमें कोई पकड़ा जाए। तो इसको इसलिए कहते हैं कि ये पौधे में कीड़े मकोड़ों को पकड़ने के लिए फूल की तरह नजर आने वाला एक खुशबूदार जाल होता है। जो पिंक कलर का नजर आ रहा है ना, फूल की तरह खुशबूदार जाल, ये होता है। और जब कीड़े इस पर बैठते हैं तो उस वक्त वो जाल बंद हो जाता है और ये कीड़े नबातात के जरिए हजम किए जाते हैं। तो यहाँ पर क्या समझ में आया कि कुछ नबातात जो होते हैं वो हैवान खोर भी होते हैं। ठीक है, तमाम नबातात सिर्फ सूरज की रोशनी और हवा की कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से अपनी ग़िज़ा तैयार नहीं करते, बल्कि कुछ नबातात जो हैं वो हैवानों को खाते भी हैं। और वो कौन से नबातात हैं? ये एक पौधा हमने यहाँ पर देखे, ये क्या करता है कि जब बहुत सेंसिटिव होते हैं ये, तो यहाँ पर बताने का मकसद ये है कि देखिए इनमें भी कोऑर्डिनेशन है। जैसे ही वो कीड़ा वहां पर पहुंचा, फौरन मैसेज जाता है उसके तमाम हिस्सों तक कि अब जो है क्या करना है, इस फूल को हमको बंद कर देना है। और फिर वो फूल जैसे ही उस लम्स का, कीड़े के लम्स का एहसास होता है, वहां पर वो फूल फौरन बंद हो जाता है। और फिर उसके बाद वो कीड़े नबातात के ज़रिए हज़म कर लिए जाते हैं, यानी वो नबातात उन्हें अपनी ग़िज़ा बना लेते हैं। तो ये भी एक एग्जाम्पल है नबातात में हम आहंगी की। बिल्कुल वैसे ही एक और पौधा है जिसका नाम है ड्रेसेरा या ड्रासेरा। ये भी हशरात खोर है, यानी ये भी कीड़े मकोड़े खाता है, हैवान खोर है ये। राइट हैंड साइड पर नीचे आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं, देखने में कितना खूबसूरत लगता है ना। और इसमें क्या होते हैं, छोटे छोटे रश्तक होते हैं, रेशे रेशे जैसे होते हैं, जिसके पॉइंट पे रेड रेड कलर के डॉट्स होते हैं जो बहुत खूबसूरत नजर आते हैं। तो ये भी क्या करते हैं, जब इस पर कोई कीड़ा आकर बैठता है तो कीड़े के लम्स का एहसास होते ही पौधे के पत्तों पर मौजूद रश्तक अंदरूनी सतह की जानिब मुड़ते हैं, जैसे आप लेफ्ट हैंड साइड की दोनों वीडियो में देख सकते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, ये अंदर की तरफ मुड़ रहे हैं और कीड़े को चारों तरफ से फिर ये घेर लेते हैं और फिर ये कीड़ा उसमें से बाहर नहीं निकल कर जा सकता। तो ये भी क्या है, ये कीड़ा भी बाद में जो है उनकी ग़िज़ा बन जाता है। तो ये भी एग्जाम्पल है नबातात में हम आहंगी की। तो हमें यहाँ पर एक और चीज़ पता चली हम आहंगी के अलावा, कि नबातात जो होते हैं वो हैवानात को अपनी ग़िज़ा भी बनाते हैं, हशरात खोर नबातात भी होते हैं। उसके कवल का फूल जो है वो हमेशा सुबह के वक्त खिलता है और रात रानी का फूल जो है वो रात में खिलता है। तो ये फूल को कैसे पता चलता होगा, मैसेज पहुंचता होगा ना, उनमें एक सिस्टम होता होगा नबातात में ऐसा, जिससे उन्हें पता चल जाता है कि अब सुबह हो गई है। तो कवल का फूल हमेशा सुबह में खिलेगा। और रात रानी कहते ही हैं इसीलिए इसको, क्योंकि ये रात के वक्त खिलता है। और ये बहुत, रात रानी का जो पौधा होता है ये बहुत ज़्यादा खुशबूदार होता है। बिल्कुल वैसे ही गुले चांदनी बेल्सम पौधे में मुनासिब वक्त पर फल फटता है और उसके बीज चारों तरफ फैल जाते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पर आप गुल चांदनी या बेल्सम पौधा देख सकते हैं, इसके फूल भी बड़े खूबसूरत लगते हैं और ऐसे पत्तों के दरमियान से ही जो है फूल लगे हुए होते हैं। और एक मुनासिब वक्त पर इसका
जो फल है वो इस तरह से फटता है اور اس کے بیج چاروں طرف پھر پھیل جاتے ہیں اور پھر اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، ان بیجوں کی وجہ سے نئے بہت سارے پودے وجود میں آتے ہیں. تو یہ بھی نباتات میں ہم آہنگی کے ایک ایگزامپل ہے کہ جب وہ پھل جو ہے پوری طرح سے پک جاتا ہوگا، اس میں بیج تیار ہوتے ہوں گے، اس کے بعد ہی وہ پھٹتا ہے. یعنی ایک میکینزم کام کر رہا ہے نا ان کے اندر بھی، کسی بھی وقت وہ پھل نہیں پھٹے گا، وہ اسی وقت پھٹے گا جب اس کے بیج پوری طرح سے تیار ہو گئے ہوتے ہیں. جب وہ پک جاتا ہے اسی وقت وہ پھٹتا ہے اور پھر اس کے بیج چاروں طرف پھیل جاتے ہیں. تو ایک مناسب وقت پر ہی وہ پھل پھٹتا ہے. تو یہ بھی ہم آہنگی کی ایک ایگزامپل ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. امید ہے جو کچھ آج آپ کو بتایا گیا وہ آج آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. آج کے اس چیپٹر میں ہم نے ہم آہنگی یعنی کوآرڈینیشن کے بارے میں معلومات حاصل کی اور ہم نے دیکھے کہ نباتات میں کس طرح سے ہم آہنگی ہوتی ہے. تو اگر آپ کے پاس کچھ اور ایگزامپل ہے ہم آہنگی کے تعلق سے، نباتات میں کوآرڈینیشن کیسے ہوتا ہے اس کے تعلق سے، تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے، ہمیں بہت خوشی ہوگی. اور اگر آپ کے کوئی سوال ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. ہمارے اس چینل کو اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. سبسکرائب کرنے کے بعد پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ آل دی نوٹیفیکیشنز. اب آپ لوگوں سے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. تو بچوں مجھے امید ہے جو کچھ آج آپ کو پڑھایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہے، آپ اسے دوبارہ سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں. اور اپنے ساتھ جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک ضرور رکھیے تاکہ آپ کو جو ہے تمام پوائنٹس اچھی طرح سے سمجھ میں آئے. تو اب آپ لوگوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.